बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 13 दिसंबर 2025 हफ्ते का दिन। कल रात मैंने आपको ये खबर दी थी कि कश्मीर के इंटरनेशनल बॉर्डर के ऊपर भारतीय फौज की जानिब से एक मिस एडवेंचर किया गया है, जिसमें वो पाकिस्तान पर ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि पाकिस्तान की जानिब से कुछ लोगों ने वहां पर इन्फिल्ट्रेट करने की कोशिश की और हमने मौके पर वहां पर कुछ लोगों को मारा है जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से था, जो कश्मीर में दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। तो जनाब, अब मैं आपको जो खबर देने जा रहा हूं कि जिसके बाद यूं लग रहा है कि भारतीय फौज को इस वक्त जंगी हुक्म जारी कर दिया गया है। पाकिस्तान पर हमला करने के लिए भारतीय फौजें इस वक्त किस तरह से लाइन ऑफ कंट्रोल पर पहुंचना शुरू हो गई हैं। उन्होंने अपनी पोजीशंस को संभाल लिया है। इस वक्त लाइन ऑफ कंट्रोल की ताजा तरीन तफसीलात वहां से क्या आ रही हैं, क्या सिचुएशन है वहां पर, तमाम डिटेल्स वन बाय वन आपके सामने रखी जाएंगी। और इस हवाले से भारतीय मीडिया की रिपोर्टिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट हो चुकी है, वो भी आपको बतानी है। और फिर दूसरी जानिब पाक फौज इस वक्त मुकम्मल तौर पर एलओसी के ऊपर हाई अलर्ट पर जा चुकी है। फील्ड मार्शल की जानिब से जो सियालकोट का महाज संभाला गया है, और आज फील्ड मार्शल ने जिस तरह से ये निजाम का कंट्रोल संभाला है, ये डिटेल्स क्या हैं, आज सियालकोट के महाज पर क्या हुआ है, वो तफसीलात भी आपको बताऊंगा। और वज़ीरिस्तान का मुकाम आज मैदान जंग बना हुआ है, वहां पर शदीद झड़पें हुई हैं और ये जंग वहां पर अभी भी जारी है और तसादुम की राह हमवार हुई है। इस हवाले से भी अहम तरीन तफसीलात हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद का नारा कमेंट में आपने जरूर करना है। जनाब, कल रात को भारतीय मीडिया के जो है वो चैनल्स के ऊपर ये खबरें चलना शुरू हुई कि पाकिस्तानी दहशतगर्दों ने कश्मीर का जो इंटरनेशनल बॉर्डर है उसको क्रॉस करने की कोशिश की है और मौके के ऊपर एक एसएसजी कमांडो जो है पाकिस्तान की आर्मी का, हमने उसको गिरफ्तार भी किया है, किसी को हमने मार दिया है। जिसके बाद इंडियन मीडिया कह रहा था कि इंडिया की फौजों को प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक्स जो है वो करनी चाहिए, मौके पर पाकिस्तान को जवाब देना चाहिए। और पहलगाम की तर्ज पर पाकिस्तान पर इल्जाम लगाकर पाकिस्तान के बॉर्डर को वायलेट करते हुए हमारे ऊपर स्ट्राइक्स करनी चाहिए। ये कल रात भारतीय मीडिया जो है वो अपनी रिपोर्टिंग के अंदर मसरूफ अमल था। तो आज जरा जो आपको मैं खबर देना चाहता हूं, बड़ी इंपॉर्टेंट, गौर से सुनने आते हैं कि भारतीय फौजें अब लाइन ऑफ कंट्रोल पर पहुंची हैं और पाकिस्तान पर हमला कर डालो मोदी की जानिब से जो जंगी हुक्म जारी हुआ है, जरा वो सुने। जनाब, पूरी रात जो इंडियन मीडिया है, उनकी टीवी चैनल्स हैं, उनकी जानिब से ये बताया गया कि हमने पाकिस्तान का एक दहशतगर्द जो है उसको पकड़ लिया है, जिसकी तस्वीर उन्होंने एक्सक्लूसिवली अपने टीवी चैनल्स के ऊपर चलवाना शुरू कर दी कि ये देखिए हमने पाकिस्तान का एक दहशतगर्द पकड़ा है और उनसे हमने वेपन्स रिकवर किए हैं जो कि कश्मीर के अंदर एक बहुत बड़ा हमला करने जा रहा था और ये हमने उस वक्त गिरफ्तार किया जब वो इन्फिल्ट्रेट करने जा रहा था। अब ये तस्वीर आपके सामने है कि पाक इंट्रूडर नैप्ड, कि हमने पाकिस्तान का एक दहशतगर्द जो है उसको पकड़ा है। अब यहां पर आप अंदाजा करें कि पहलगाम के ऊपर भी इन्होंने यही इल्जाम लगाया कि हमारे ऊपर एक दहशतगर्दाना हमला हुआ है, तो लिहाजा इन्होंने अपने फौजी मारे और पाकिस्तान पर अटैक कर दिया। अब यही फॉल्स फ्लैग भारत की जानिब से किया गया है और अब भारत ने महाज संभाला है, अपनी पोजीशनें इन्होंने संभाल ली हैं। अब खबरें भारतीय मीडिया दे रहा है कि अलर्ट साउंडेड अलोंग इंडो पाक इंटरनेशनल बॉर्डर एंड कनेक्टिंग रोड्स आफ्टर टेररिस्ट अरेस्टेड बाय बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, यानी कि भारत की फौजें जो हैं वो बताया जा रहा है कि एडिशनली मल्टीपल चेक पॉइंट्स के ऊपर तैनात कर दी गई हैं और उसके अलावा जो पाक इंटरनेशनल बॉर्डर है वहां पर मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट जारी किया गया है और जितने भी कनेक्टिंग रोड्स है वहां पर भी इस वक्त हाई अलर्ट है। एडिशनल बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स ट्रूप्स डिप्लॉयड ऑन मल्टीपल चेक पॉइंट्स, इजाफी नफरी जो है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस की उनको तैनात किया गया है। स्नाइपर डॉग्स हैव आल्सो बीन इंडक्टेड इनटू द ऑपरेशन। वहां पर जो जनाब आप देखते हैं बम डिस्पोजल स्क्वाड के लिए भी वो आते हैं, कुत्ते दौड़ाते हैं जासूसी के लिए, उन कुत्तों को भी वहां पर ऑपरेशन के लिए इंडक्ट किया गया है। आप यहां से अंदाजा कर सकते हैं कि भारतीय फौजें इस वक्त कश्मीर के बॉर्डर पर इस वक्त खौफनाक किस्म की सिचुएशन उन्होंने बना दी है, यानी कि वॉर लाइक सिचुएशन आप इसको कहें तो कहना बिल्कुल भी गलत नहीं कि इस वक्त वॉर लाइक सिचुएशन है पाक इंटरनेशनल बॉर्डर के ऊपर और इस वक्त भारतीय फौजें उन्होंने पोजीशन संभाली हुई हैं
اور کسی بھی وقت وہ ایک بڑا مس ایڈونچر جو ہے وہ جناب کر سکتے ہیں. اب وزیرستان کے مقام پر جو اس وقت جنگ لگی ہوئی ہے، جو جھڑپیں شروع ہو گئی ہیں، ذرا اس پر میں آپ کو خبریں دینا چاہتا ہوں. پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ فیلڈ مارشل نے سیالکوٹ کے مقام پر جو بھارت کو پیغام دیا وہ بہت امپورٹنٹ ہے. سب سے پہلے یہ جناب آپ جو ہے وہ ایک خبر آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ آئی ای ڈی بلاسٹ ہوا ہے وانا کے مقام کے اوپر، جو کیڈٹ کالج وانا آپ جانتے ہیں کہ وہاں پر بھی ایک دہشت گردانہ حملہ ہوا تھا. تو ساؤتھ وزیرستان کا مقام ہے وانا پر، وہاں پر ایک آئی ای ڈی بلاسٹ ہوا اور ایک افغان چائلڈ جو ہے اس کے مارے جانے کی ایک خبر وہاں پر آ رہی ہے. اور اکارڈنگ ٹو لوکل سورسز ایک ایکسپلوسیو ڈیوائس جو ہے وہ خارجیوں کے دہشت گردوں کی جانب سے وہاں پر لگائی گئی تھی، اور انہوں نے اس جو ہے وہ ڈیوائس کو غلط طریقے سے پری میچورلی اس وہاں پر لگایا، جس کے باعث وہ سیکورٹی فورسز کو ان کا انٹینٹ تھا کہ ان کو ٹارگٹ کیا جائے گا، سیکورٹی فورسز پر حملہ کیا جائے گا. لیکن انفارچونیٹ سچویشن یہی ہوئی ہے کہ اس ایک حملے کے باعث سیکورٹی فورسز کو نقصان تو نہیں پہنچا، یہ فارچونیٹ یہ ہے، لیکن انفارچونیٹ یہ ہے کہ ایک ٹریجک ڈیتھ ہمیں دیکھنے کو ملی کہ بچے اس کے اندر مارے گئے ہیں، جو کہ بہت ہی افسوسناک ہے کہ خارجی دہشت گرد جو ہیں وہ بچوں پر حملہ آور ہو گئے ہیں. اور یہ دین اسلام کی ان کی تعلیمات ہیں کہ افغان طالبان ٹی ٹی پی جو بھارت کی ایک پراکسی جنگ لڑ رہے ہیں، انہوں نے بچوں کو نشانے پر لے لیا ہے اور بچوں کو انہوں نے مارنا شروع کر دیا ہے. تو یہ ایک بہت ہی ان ہیومن ٹیکٹکس کے طور پر دہشت گردوں کی جانب سے خوفناک قسم کی سچویشن جو ہے وہ ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے. اور کیڈٹ کالج وانا پر بھی پہلے اٹیک کیا تھا، وہ بھی بچوں کے اوپر حملہ تھا، اب دوبارہ سے بچوں کے اوپر انہوں نے حملے کرنا شروع کر دیے ہیں. سپریم مام کا مقام ہے پاکستان اور افغانستان کا بارڈر شمالی وزیرستان کے اندر. سیکورٹی فورسز نے دہشت گردوں کی تشکیل کو نشانہ بنا کر 4 سے زائد دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا ہے. یہ پاکستان اور افغانستان کے بارڈر سے خبریں آپ کو دے رہا ہوں. اور جس کے بعد ذرائع کے مطابق شادی خیل کے قریب سیکورٹی فورسز کو 15 سے زائد دہشت گردوں کی تشکیل کی نقل و حرکت معلوم ہوئی، جس پر سیکورٹی فورسز نے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا اور 4 دہشت گرد جو ہے ان کو ہلاک کیا گیا، جس کے بعد علاقے کو گھیرے میں لے لیا گیا ہے اور سرچ آپریشن جو ہے وہ جاری ہے. تو یہ شمالی وزیرستان کے علاقوں سے جو آپ کو میں خبریں دے رہا ہوں وہ بڑی امپورٹنٹ ہوتی چلی جا رہی ہیں. تو اب جو پاکستان اور انڈیا کا بارڈر ہے وہاں پر بھی وار لائک سچویشن ہے، اور پاک افغان بارڈر کے اوپر بھی وار لائک سچویشن بھارت نے کریٹ کروا دی ہے، کیونکہ افغان طالبان اس وقت بھارت کی ایما کے اوپر پاکستان کے خلاف یہ خوفناک قسم کی جنگ جو ہے وہ چھیڑ رہے ہیں. اب دوسری جانب پاک فوج کی ہائی الرٹنس کا آپ اندازہ کریں کہ آج فیلڈ مارشل جو ہیں وہ سیالکوٹ گیریزن کا دورہ کرتے ہیں. سیالکوٹ کا بارڈر بہت امپورٹنٹ ہے، سگنیفیکنٹلی جو ہے اس کو بہت امپورٹنٹ حاصل ہے، اور اسٹریٹجکلی بھی سیالکوٹ کے محاذ پر جو ہے وہ آپ جانتے ہیں کہ یہ 1965 سے لے کر آج تک یہ جنگوں کے اعتبار سے بہت اہم رہا ہے، اور بھارت نے ہمیشہ یہاں پر ٹارگٹ کیا، اور پچھلی جنگ کے اندر بھی بھارت نے سیالکوٹ پر حملہ کیا تھا. تو اب فیلڈ مارشل نے گجرانوالہ اور سیالکوٹ گیریزن کا دورہ کیا، اور انہوں نے وہاں پر جو ہے وہ جنگی مشقوں کا جائزہ لیا. وہاں پر ڈرونز جو ہیں ان کا جائزہ بھی لیا گیا، کیونکہ وہاں پر جنگی مشقیں اس وقت جاری ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان بھی ہر طرح کی سچویشن کا مقابلہ کرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کر رہا ہے، چاہے وہ نیول ایکسرسائز ہماری ہوں اس وقت سمندروں کے اندر جاری ہیں، کیونکہ انڈیا کی ایئر فورس اس وقت عربین سی کے اندر اپنی جنگی مشقیں کر رہی ہے، تو ہماری نیول فورسز نے بھی ناٹ آرم جاری کر دیا. تو ادھر سے بھارتی فوجیں جو ہیں وہ بارڈرز پر پہنچ رہی ہیں، تو پاکستان کی فوج نے بھی جنگی مشقیں شروع کر دی ہیں. اور فیلڈ مارشل عاصم منیر جو ہیں انہوں نے کہا کہ پاک فوج اندرونی اور بیرونی چیلنجز، دشمن کی ہائبرڈ مہم، انتہا پسند نظریات، قومی استحکام کو نقصان پہنچانے اور تقسیم پیدا کرنے والے عناصر سے نمٹنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے. یہ جناب بھارت کی ان کو بڑا واضح طور پر پیغام دے دیا ہے کہ ہم جو ہیں وہ ہائبرڈ وارفیئر کے لیے بھی تیار ہیں. جو آپ نے ٹی ٹی پی کے ذریعے جنگ ہمارے اوپر مسلط کی ہے، اور آپ نے جو پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے اس وقت جو بارڈرز کے اوپر آپ چڑھائی کر رہے ہیں، ہم اس سے نمٹنے کے لیے بھی تیار ہیں. پاکستان مکمل طور پر ہائی الرٹ ہے. تو اٹ مینس کہ کچھ نہ کچھ تو ایسا ہے کہ فیلڈ مارشل کو سیالکوٹ کے محاذ کا دورہ کرنا پڑا ہے، گجرانوالہ کا دورہ کرنا پڑا ہے، اور یہ پاکستان کی فوج بھی اس مکمل طور پر ہائی الرٹ ہے. یہ میسج دیا گیا دشمن کو. اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اور اس کے بعد پاکستان زندہ باد.